बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सुमेरा सलीम एक और वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूं। पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो पाकिस्तान की सियासत हो, मईशत हो या सिक्योरिटी सूरत हाल, वो एक ऐसे मोड़ पर आकर खड़ी है जहां पर हर नई खबर जो है एक बड़े बहरान की तरफ इशारा देती हुई हमें महसूस होती है। एक तरफ बात करते हैं अपोजिशन जमातों की कि ऐसा लग रहा है कि शायद वो हुकूमत के खिलाफ नए इत्तेहाद बना रही हैं। दूसरी जानिब IMF की शराइत जो है बहुत ज़्यादा सख्त होती जा रही है। उनकी शराइत की वजह से आम जो आदमी है, आम शहरी के ऊपर मजीद बोझ बढ़ता जा रहा है। और तीसरी जो बात है वो है दहशतगर्दी और सरहदी कशीदगी की, जिसकी वजह से जो मुल्की मसाइल हैं वो उनको मजीद हसास बना रहे हैं। ऐसे तमाम हालात में सवाल ही पैदा होता है कि पाकिस्तान वाकई एक नए सियासी और मुआशी तूफान की तरफ बढ़ रहा है या ये जो बहरान है ये वक्ती है। आज हम इन्हीं तमाम मामलात का जो है तफसीली जायज़ा लेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि इन फैसलों और बयानात का पाकिस्तान और आम आदमी पर क्या फ़र्क पड़ता है। सबसे पहले मैं एक छोटी सी चीज़ डिस्कस करूं कि सोशल मीडिया पे मैं देख रही थी जिस तरह से गवर्नमेंट से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कह रहे थे कि ये जो वक्त है ये गुजर जाएगा, पेट्रोल की प्राइसेस जिस तरह इंक्रीज़ हुई हैं, खैर है पाकिस्तान का साथ देना है। बात अगर पाकिस्तान के साथ देने की आती है तो पूरी आवाम जो है इस वक्त अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी है और पाकिस्तान की जो सालसी की कोशिशें हैं और पाकिस्तान को जिस तरह से अप्रिशिएट किया जा रहा है दुनिया में, अगर तो हम अपना अंदर का टर्माइल ख़त्म नहीं करेंगे तो वो कामयाबियाँ कैसी हैं। क्योंकि एक आम आदमी है वो सवाल करता है गवर्नमेंट से कि 145 रुपये जो है वो फी लीटर के हिसाब पेट्रोल पर एक आपको टैक्स पे कर रहा है। तो एक आम शहरी अगर दे रहा है तो जो लोग ये कह रहे हैं कि ये मसाइल ख़त्म हो जाएंगे या कुछ है, तो अगर बहुत एलीट क्लास में जिनको अलाउंसेस मिलते हैं तो उनके अलाउंसेस भी ख़त्म होने चाहिए। इसके अलावा जिनको बहुत सारी मराहत मिलती हैं वो ख़त्म होने चाहिए, प्रोटोकॉल सिस्टम ख़त्म होना चाहिए, फ्यूल कार्ड ले लेने चाहिए। फिर उसके बाद देखते हैं कि कहीं ना कहीं जो मामलात हैं वो बेहतर होंगे। दिस इज़ माई परसेप्शन। दूसरों का क्या है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है क्योंकि मैं सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा देख रही थी और कुछ लोगों ने मुझसे कांटेक्ट किया जो एज अ राइडर काम करते हैं, उनके लिए गुजारा करना बहुत मुश्किल है। जितना उनको पे किया जाता है, उनके बच्चे हैं वो जॉब छोड़ के घरों में बैठे हुए हैं और वो कह रहे हैं कि कोई पूछने वाला नहीं है। क्योंकि जितना तो हम देख सकते हैं बहुत सारी राइड सिस्टम है जिसमें फूड पैंडा है और दीगर जो डिलीवरी वाले जो हमारे भाई हैं वो काम करते हैं, वो कितनी तकलीफ से गुजर रहे हैं, शायद उनको जांचने वाला कोई नहीं है। और ये लोग जो हैं सिर्फ बहुत आराम से कह देते हैं कि भाई हालात ठीक हो जाएंगे, हालात ठीक हो जाएंगे, लेकिन जो अपने शान खर्चे हैं उनको भी तो ख़त्म करना चाहिए। बात है पाकिस्तान में जो हालिया दिनों में जो पाकिस्तान की सियासी फिजा गर्म हो रही है उसकी वजह यह है कि साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब की जो जमात है जिसका नाम है पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट, उसने अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान में शमूलियत इख्तियार कर लिया है। सेनेटर मुश्ताक साहब जिनको कौन नहीं जानता, और हमने देखा कि गज़ा के मामले पर जिस तरह से उनकी जानिब से किरदार अदा किया गया और पूरी जो यूथ हो गई और तमाम लोग उनको इस चीज़ के ऊपर सपोर्ट करते हैं। और पाकिस्तान का मौक़िफ़ हमेशा से गज़ा के साथ रहा है, फ़लस्तीन के साथ रहा है। और ऐसे में जो मुश्ताक अहमद साहब हैं उनकी जानिब से बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि कोशिश की गई है जिसे सराहा जाता है। एक ऐसी सूरत हाल में जहाँ पर हम देख रहे हैं कि सियासी कशीदगी है, इस मौके पर ऐलान किया गया कि ये जो जमातें हैं तम आइन की बालादस्ती, आज़ाद अदलिया, जमहूरियत और इंसानी हकूक़ के लिए मुश्तरका जदोजहद करने जा रही हैं। सियासी तज्ज़ियाकार जो हैं इस इत्तेहाद को सिर्फ एक सियासी इत्तेहाद नहीं समझ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि ऐसा लग रहा है कि जो बयानिया अभी तश्कील दिया जा रहा है वो ऐसा लग रहा है कि शायद वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट है, क्योंकि महंगाई की वजह से आवाम परेशान है। जमात इस्लामी की जानिब से भी प्रोटेस्ट करने का कहा गया है। तो इस वक्त ऐसे हालात में अगर ये जो सियासी इत्तेहाद हो रहा है ये सिर्फ एक सियासी इत्तेहाद नहीं है, बल्कि ये भी कह सकते हैं कि एक हुकूमत के खिलाफ एक नए बयानिया तैयार होने की जो है तैयारी करती हुई दिखाई दे रही है। और जो आम शहरी है, आम वोटर है, उसको इस चीज़ से कंसर्न है कि उसकी बेसिक नेसेसिटीज जो है वो पूरी हो रही हैं या नहीं है। इस वक्त जो आवाम है उसको इस इत्तेहाद की क्या अहमियत है, आवाम को इस वक्त सियासी नारों की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। उसको ये है कि उसका जो आम शहरी की जो बेसिक चीज़ें हैं उसके जो मसाइल हैं उसको सुना जाए और जो उन मसाइल को हल किया जाए, जो सबसे बड़ी बात है। इसी दौरान हुकूमत और IMF के दरमियान जो होने वाले मुज़ाकरात उसके हवाले से बात करें। IMF का वफ़द जो है पाकिस्तान पहुंच चुका है और अब IMF की जानिब से कहा गया है, गुज़श्ता भी IMF की जानिब से कहा गया था
کہ جو بھی تجارت ہوتی ہے یا تو جس طرح کہ ہم نے دیکھا کرپشن تھی، روک تھام کے لیے اب ہمیں IMF کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی کرپشن ٹھیک کریں اور یہ منی لانڈرنگ وغیرہ کے اوپر نظر رکھیں، جو کہ ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسی پالیسیز بنائیں کہ یہ جو منی لانڈرنگ ہے اس کے خلاف سخت سے سخت سزا ہو۔ IMF کی جانب سے جو ہے یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ حکومت کی طرف سے IMF کو اس بات کی یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ جو جنوری 2027 ہے تب تک گیس کے صارفین کو جو سبسڈی دی جا رہی ہے، جو کہ 140 ارب روپے کی جو کراس سبسڈی ہے اس کو ختم کرنے کا کہا گیا ہے۔ موجودہ نظام میں کم گیس استعمال کرنے والے یا محفوظ صارفین کو سستی گیس فراہم کی جاتی ہے، جبکہ اس رعایت کا جو بوجھ ہے وہ صنعتی CNG سیکٹر، کمرشل صارفین اور دیگر جو ہیں زیادہ گیس استعمال کرنے والے جو گھریلو صارفین ہیں وہ برداشت کرتے ہیں۔ لیکن اب حکومت اس نظام کو بھی ختم کرنے جا رہی ہے تو تمام صارفین کے لیے تقریباً یکساں نرخ جو ہے متعارف کرانا چاہتی ہے، لیکن جو کم آمدنی والے جو افراد ہیں وہ اس میں کیسے گزارا کریں گے؟ تو عام جو شہری ہے، عام ایک جو آدمی ہے، اس کی مشکلات میں اس وقت مزید جو ہے اضافہ ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ ایسے بھی جو IMF کی جانب سے اصلاحات کی جا رہی ہیں، اس سے جو پاکستان کی عوام ہے اس کے لیے مشکلات جو ہیں بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ اگر قومی اسمبلی کی ہم دوسری جانب بات کریں تو قومی اسمبلی میں ایک عجیب سی صورتحال دیکھنے آئی ہے، جہاں پر PTI کے جو اپنے اراکین ہیں وہی آپس میں الجھ پڑے ہیں۔ اجلاس کے دوران اقبال فریدی صاحب کی جانب سے کورم کی نشاندہی کی گئی، جس پہ جنید اکبر صاحب نے انہیں روکنے کی کوشش کی، جس کے بعد معاملہ تلخ کلامی تک پہنچا اور اس کے بعد ہاتھا پائی تک جو ہے بات پہنچ چکی، اور بعد میں دونوں جو رہنما تھے انہوں نے ایک دوسرے کے گریبان پکڑ لیے اور دیگر جو اراکین تھے پھر وہ اس معاملے کے بیچ آئے اور اس معاملے کو ٹھنڈا کرایا۔ بظاہر ایک معمولی سی لگتا ہے کہ شاید ایک تکرار ہے، لیکن یہ کہیں نہ کہیں اختلافات شو کرتا ہے، جس کو PTI جو ہے ڈینائل موڈ میں ہے، اس چیز کو ڈینائی کرتی ہے کہ ان کی پارٹی کے اندر اندرونی اختلافات نہیں ہیں، لیکن اتنے چھوٹے سے معاملے کے اندر اس طرح کی ہاتھا پائی ہونا اپنی جو سیاسی جماعت کے اندر اس وقت ایک دکھائی دیتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ایک اختلاف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور یہ جو فطری طور پہ ایسا لگ رہا ہے کہ جو پارٹی ہے کمزور ہوتی نظر آ رہی ہے، اور پھر اس وقت عوام بھی جو ہے سیاسی جماعت سے کہتی ہے، کیونکہ بانی PTI جو ہے اس وقت جیل میں ہے، ان کی رہائی کے لیے اقدامات کرنا، تو اس وقت عوام بھی پوچھ رہی ہے کہ وہ جماعت جو پارلیمنٹ کے اندر ہی متحد نہیں ہے تو وہ ملک میں اتنی بڑی سیاسی تبدیلی کیسے لا سکتی ہے؟ کیونکہ اگر تو یہ تمام جو PTI کے اراکین ہیں یہ متحد ہوں گے تو وہ بانی کی رہائی کے لیے کوئی نہ کوئی اقدامات کریں گے، لیکن ایسا تاثر نہیں جا رہا۔ بات کرتے ہیں دوسری جانب وزیر دفاع خواجہ محمد آصف صاحب کے بیان کی، اور انہوں نے ملک کی سیاست اور جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے اس میں ایک نئی بحث چھیڑ دیا ہے۔ اپوزیشن کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ اس وقت جو دہلی ہے اور کابل میں کوئی فرق نہیں رہا ہے اور افغانستان کی سرزمین پاکستان کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ پاکستان نے افغانستان کے ساتھ کئی بار مذاکرات کی کوشش کی ہے، لیکن کابل حکومت دہشت گردوں کے ساتھ مؤثر کارروائی پہ آمادہ ہی نہیں ہو رہی۔ ہم نے دیکھا تھا کہ ابھی ریسنٹ بھی جو پاکستان کے جو معاملات چل رہے تھے، پاکستان کا صرف ایک ہی موقف ہے، آپ ہمیں ریٹرن میں دیں کہ آپ کی سوائل نہیں یوز ہونی چاہیے۔ میں پچھلی ویڈیو میں یہ چیز کا ذکر کیا تھا کہ اب جو انڈیا ہے وہ پراکسی وار کا جو ہے شکار پراکسی وار کے ذریعے جو پاکستان کو نشانہ بنا رہا ہے۔ دہشت گردی میں پاکستان کتنی بڑی قربانیاں دے رہا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان کو میں جو امن ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ انٹرنیشنل لیول پہ جو پاکستان کو کامیابیاں مل رہی ہیں، پاکستان جو کامیابیاں سمیٹ رہا ہے، وہ اندر ایک خلفشار پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، امن خراب کرنے کی۔ اور ان کا جو بیان ہے، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے خلاف جو جنگ پہلے براہ راست بھارت کی طرف سے دیکھی جاتی تھی، اب وہی جنگ افغانستان کی سرزمین کے ذریعے لڑی جا رہی ہے۔ یہ جو بیان ہے سفارتی لحاظ سے انتہائی سخت سمجھا جا رہا ہے، اور اس کے مطابق اس کے کئی پہلو ہو سکتے ہیں کہ پاکستان اس وقت شدید سیکیورٹی دباؤ کا شکار ہے، لیکن یہ بھی ہے کہ اس معاملے پر جس طرح سے خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ جو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ کی جانب سے انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے کہ جس طرح سے ساتھ دیا جا رہا ہے اور کہا گیا ہے کہ وہ ساتھ کھڑے ہیں گورنمنٹ کے، تو ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے، کیونکہ پاکستان جو انٹرنیشنل لیول پہ اور امن کے لیے جو کردار ادا کر رہا ہے اور جو اسی امن کو خراب کرنے کے لیے بہت سے لوگ کوششیں کر رہے ہیں، تو ایسے تمام صورتحال میں ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ جو سیاسی جماعتیں ہیں، یہ جو تمام دیگر سیاسی جماعتیں ہیں، دہشت گردی کے خلاف یہ ان پوائنٹ کے اوپر ایک اور پاکستان کے اندر جو ہے امن برقرار رکھیں۔ مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے اور غیر یقینی سی صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ اگر ان تمام خبروں اور واقعات کو ہم اگر ایک ساتھ دیکھا جائے تو ایک بڑی تصویر سامنے آتی ہے۔
वो तस्वीर इस तरह से सामने आती है कि पाकिस्तान इस वक्त बैक वक्त 3 बड़े चैलेंजेस का सामना कर रहा है, या उसके सामने 3 बड़े बहरान हैं जो नजर आ रहे हैं। पहला है सियासी बहरान, जहां पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान कशीदगी जो है बहुत ज़्यादा मौजूद है। दूसरा है मुआशी बहरान, अब IMF के साथ शराइत है, महंगाई और ज़्यादा होगी, टैक्स है, सब्सिडी के खात्मे है, उसने जो आम शहरी है उसकी मुश्किलात में बहुत ज़्यादा इजाफा कर देना है। जबकि तीसरा जो बहरान है वो है सिक्योरिटी का बहरान है, जहाँ दहशतगर्दी, अफगानिस्तान के साथ तनाव और दाखिली अदम इस्तेहकाम मुल्क के मुस्तकबिल के लिए एक बड़ा खतरा बनता जा रहा है। और ये जो तमाम बहरान हैं, इन तमाम बहरानों का जो असर है वो बराह रास्त जो पाकिस्तान का एक आम शहरी है उसके ऊपर पड़ रहा है। पाकिस्तान इससे पहले भी हमने देखा है कि कई मुश्किल अदवार से गुजरा है। पाकिस्तान में कई इस किस्म की आवाज़ें उठती थी, लेकिन वो तमाम आवाज़ें जो थी दब गई। लेकिन आज का दौर इसलिए मुख्तलिफ महसूस होता है क्योंकि सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी मसाइल एक साथ शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं। और अब ये सिर्फ सियासतदानों या हुकूमत का इम्तिहान नहीं है, बल्कि पूरी जो कौम है उसके लिए एक बड़ा सवालिया निशान बन गया है। क्या हम बतौर कौम इन मसाइल को समझ कर इनका हल तलाश करने के लिए तैयार हैं या नहीं है? आने वाले महीने जो है पाकिस्तान की सही सियासत के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए और सिक्योरिटी सूरत हाल के लिए इंतहाई अहम साबित हो सकते हैं। और यही वक्त तय करता है कि मुल्क इस्तेहकाम की जानिब बढ़ेगा या मज़ीद बहरानों में घिरता जाएगा। इसके लिए हमें एक हिकमत अमली बनाने की ज़रूरत है, और तमाम सियासतदानों को भी चाहिए कि मिल बैठ के एक ऐसी पॉलिसी बनाएं कि जब हमें इंटरनेशनल लेवल पे सिफारती महाज पे इतनी ज़्यादा कामयाबियाँ हासिल हो रही हैं तो हम अपने जो अंदरूनी ये जो खलफशार हैं इनको भी हल करें, ताकि ये जो आम शहरी है उसकी जो मुश्किलात हैं उसमें भी जो इजाफा हुआ है उसमें भी कमी नज़र आए और उसको भी जो बराह रास्त है कोई फ़ायदा पहुँचे।